अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम स्टार्ट करें इशार। आप म्यूट कर दें सारे पार्टिसिपेंट्स को ना। मैं स्टार्ट करती हूँ, फिर ऐसे ना वो लिंक खत्म हो जाता है जल्दी। अच्छा, मुझे मैसेज करके बता दे मेरी आवाज़ ठीक आ रही है। फिर कोई एक बंदा बस मैसेज कर दे मुझे, सिम पे कर दे या जिधर भी। ठीक है, ठीक है, आवाज़ आ रही है। अच्छा, आज हमने पढ़ना है तलाक के बारे में, लियान के बारे में और इद्दत के बारे में। दूसरी स्लाइड पर चलते हैं। अच्छा, हमारे पास सबसे पहली हदीस जो है ना वो तलाक़ सुन्नत के बारे में है। आप सब ना पहले एक सेकंड के लिए ये सोचें कि आपने यही सुना होगा ना कि आपने सुना होगा, मुझे बताएं बल्कि आप में से किसने क्या सुना है कि किसी ने किसी को कैसे तलाक दी, कोई सिचुएशन सुनी होंगी ना आपने। कोई एक हिम्मत करके मुझे बता दे। ये सुना होगा कि किसी ने खड़े खड़े 3 तलाकें दे दी अपनी। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले मेरी आवाज़ ठीक नहीं आ रही थी, अब मैं दोबारा से बोलती हूँ। तलाक, लियान और इद्दत के मसाइल के बारे में आज हमने पढ़ना है। मैं ये पूछ रही थी सबसे पहले, आज जो स्लाइड आप देखें दूसरे नंबर पे स्लाइड मिनाहिल करें। तलाक सुन्नत के बारे में है ये। ठीक है, अब तलाक सुन्नत की ना, तलाक की कई किस्में होती हैं। हम जो सुनते हैं ना, हम ये देखते हैं कि मैंने ये सवाल पूछा था, मेरी आवाज़ नहीं पहले जा रही थी, कि आपने क्या सुना होगा कि तलाक कैसे होती है। कभी आपने ये जानने की कोशिश की है कि लोग मांगते हैं कि किसी ने किसी को 3 तलाक दे दी। आपने यही सुना होगा कि शोहर ने बीवी को गुस्से में 3 तलाकें दे दी। ऐसे ही सुना होता है ना। ये बिल्कुल भी ठीक तरीका नहीं होता तलाक देने का, और उलमा कहते हैं कि तलाक इसके साथ होती ही नहीं है। 3 तलाक जो दे देते हैं ना एक ही सांस के अंदर, भी बाद में लोग कहते हैं मैं फतवा दे दूं। अभी इसमें क्वेश्चन आंसर हम लोग ज्यादा करेंगे अभी, इसलिए मैं जल्दी से इसको आगे करूंगी। इसके बारे में ना हमारे पास हदीस है कि तलाक सुन्नत ये तरीका होता है कि आपने अपनी बीवी को गौर से सुनना है। अभी पार्टिसिपेंट्स तो हमारे पास बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन ये है कि मैं अब बता रही हूँ इसी चीज को, कि तलाक सुन्नत के अंदर ये होता है कि आपने बीवी के साथ एक तो ताल्लुक ना कायम किया हो उस ड्यूरेशन के अंदर, और दूसरा ये कि आपकी बीवी जो है वो पाकी की हालत में, उसके मखसूस अय्याम ना चल रहे हैं। ठीक है, अब ये दोनों चीजें होंगी तो आप आपकी बीवी जो है ना उस पे एक तलाक होगी। और इस सुन्नत तरीका ये है कि आपने वेट करना होता है। अब ये हमें कैसे पता चलेगा सुन्नत है, कि हजरत यूनुस बिन जुबैर से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी के सहाबी हैं, उन्होंने कहा, मैंने इब्ने उमर से इस शख्स के बारे में पूछा जो अपनी बीवी को हालत हैज में उसने तलाक दी। फरमाया, तुम अब्दुल्ला बिन उमर को जानते हो? उन्होंने भी अपनी बीवी को हैज की हालत में तलाक दी थी। जिस पर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था, आपने उन्हें रुजू करने का हुक्म दिया था? यानी बीवी को तलाक तो दे दी, तो बाद में क्या कहा था कि वो रुजू कर लें? आगे से हजरत उमर ने जो जवाब दिया उससे हमारे वक्त फिका के मसाइल निकलते हैं। उन्होंने पूछा, क्या वो तलाक भी गिनी जाएगी? यानी एक तलाक दे दी और हालत हैज में तलाक दे दी। और मैंने आपको सुनाने से पहले ये बोला था कि हालत हैज में तलाक ही नहीं होती। ठीक है, फरमाया, खामोश रहो, अगर वो आजिज हो और पागल हो जाएं तो क्या इनकी तलाक नहीं गिनी जाएगी? यानी कि तलाक हो जाती है उस बंदे की जो अपनी बीवी को हालत हैज में तलाक देता है, लेकिन ये खिलाफ सुन्नत होती है। ठीक है, जो 3 तलाक भी दे देते हैं ये भी खिलाफ सुन्नत होती है। मैंने तलाक देने का आपको तरीका बता दिया। अव्वल तो आपने तलाक नहीं देनी। शोहर जो है उनकी भी कोशिश होती है कि वो तलाक ना दी जाए। खवातीन को भी इख्तियार दिया जा सकता है, हम आगे हदीस में पढ़ेंगे कि खवातीन को भी बहुत सी जगहों पे इख्तियार दिया जाता है कि वो तलाक ले सकती हैं। मर्द अपनी बीवी को इख्तियार दे देता है तलाक देने का, वो हम आगे पढ़ते हैं। अभी हम यहाँ चलेंगे, तलाक सुन्नत कौन सी है, तरीका बस आप देखें, सुन्नत तरीका हमने वो करना होता है। तलाक आपकी हर सूरत में हो जाती है, इस पे भी हम आगे हदीस पढ़ेंगे, अभी अभी नहीं। अभी जो इस हदीस के ऊपर ये है कि हैज की हालत में, जिसमें ताहिर में हो, लफ्ज होता है ताहिर, यानी आपकी बीवी पाकी की हालत में हो, ना आपने उसके साथ जमा किया हुआ हो और ना ही आप वो हालत हैज में। ठीक है, उसमें एक तलाक देनी होती है। फिर आपने वेट करना होता है रुजू की मुद्दत का। ठीक है, अगर आप रुजू कर लें तो रुजू हो जाता है। फिर अगर कभी दोबारा ऐसा हो, फिर आप इसी ड्यूरेशन का वेट करें, दूसरी तलाक दें, 2 तलाक हो जाएंगी, फिर रुजू की मुद्दत गुजारें। अगर तो रुजू की मुद्दत गुजर जाती है, ठीक है, तो तलाक बायना हो जाती है। तलाक बायना का ये मतलब होता है कि अब रुजू नहीं हो सकती। ठीक है,
अभी ये ना बस ये मसला था बहुत ज़्यादा अहम, अब आप में से कोई 1-2 बंदा ना, मैं फिर आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। ठीक है? हालते हैज़ में तलाक नहीं देनी है आपने बीवी को, ताहिर की हालत में देनी है जिसमें जमा ना किया हो और औरत पाकी की हालत में हो। और कितनी तलाक देनी है? तलाक भी 1 देनी है। हदीस हमने कौन-सी पढ़ी थी? हमने हज़रत उमर भी इसके अंदर रावी आते हैं, यूनुस बिन जुबैर भी इसके अंदर रावी आते हैं। ठीक है? तो और है भी, ये तिरमिज़ी की हदीस है। ठीक है, अब हम दूसरी हदीस की तरफ चलते हैं। जो शख्स अपनी बीवी को अलबत्ता के नाम से लफ्ज़ से तलाक देता है। अच्छा, अलबत्ता अलबत्ता का ये है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन यजीद बिन रुकाना अपने वालिद और वो उनके दादा से, ये हमने रिवायत पढ़ी है। ठीक है, ये बाबू तलाक के अंदर ही आती है कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, मैंने अपनी बीवी को अलबत्ता तलाक दिया। अलबत्ता तलाक कौन सी होती है? यूं कहा, तुझ पर तलाक है या मुतलिका है अलबत्ता, यानी तुम कंडीशनल उसको दे दी ना तलाक, या आपने पूछा इससे तुम्हारी क्या मुराद थी। अब उस बंदे की नीयत देखी जाएगी, लोग झूठ बोलते हैं इस पे। आप इतने ज्यादा केसेस मेरे पास आते हैं, लोग आके मुझे ये कहते हैं नहीं, अव्वल तो ये कि हमने गुस्से में तलाक दे दी थी, अब हमें फतवा लेकर दें, ये कहते हैं। या फिर लोग, या फिर वो ये कहते हैं नहीं हमारी नीयत नहीं थी तलाक देने की। ठीक है, इसका जवाब आपको आगे हदीस आएगी उसमें मिल जाएगा, नियत होना या ना होना। लेकिन जब आप अलबत्ता के लफ्ज से तलाक देते हो ना, कि औरत को बत्ता कहते हो, ठीक है, अलबत्ता के लफ्ज से तलाक देते हो, तो आपकी जो नियत होती है ना, अगर आपकी नियत 1 तलाक देने की थी तो वो 1 तलाक होगी, क्योंकि अल्लाह के नबी ने उस बंदे से क्या पूछा, इससे तुम्हारी मुराद कितनी तलाकें थी? उसने कहा, मैंने कहा इससे मेरी मुराद 1 तलाक थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने कहा हाँ अल्लाह की कसम। यानी पता होता है कि बंदा उस टाइम, आजकल के दौर में तो लोग बहुत झूठ बोलते हैं। ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कसम ले ली कि तुम कसम देते हो अल्लाह की। और मैंने आपको अक्सर बताया हुआ है कि कसम सिर्फ अल्लाह ताला की जात की होती है। जो लोग ये कहते हैं ना, अच्छा मेरी कसम, तुम्हारी कसम, इसकी कसम, उसकी कसम, कोई कसम नहीं होती। अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में, सिर्फ अल्लाह ताला जो है वो पाकीज़ा चीजों की कसमें खा सकते हैं, और अल्लाह ने कुरान पाक में भी कहा, हदीस के अंदर भी आता है कि कसम खाओ तो तुम मेरी, कि अल्लाह ताला से पाक कौन है ना, तो कभी भी इधर उधर की कस्में नहीं खानी चाहिए। वो कह देते हैं ना फिल्में ड्रामे देख के लोग कि जी मेरी कसम और तुम्हारी कसम, ऐसा कोई भी नहीं है। अल्लाह के नबी ने क्या कहा था, खाओ तुम अल्लाह की कसम, तो उसने कहा हाँ अल्लाह की कसम। आपने फरमाया फिर वही होगी जो तुमने नियत की, यानी 1 तलाक ही वाकया होगी। अच्छा, अजान हो रही है, सिर्फ 1 मिनट के लिए ना ब्रेक करूँ, मैं म्यूट करती हूँ।
अच्छा ठीक है, अब हम दूसरी पढ़ते हैं। औरत से कहना, ये अलबत्ता के बारे में क्या है? जो शख्स अपनी बीवी को अलबत्ता के लफ्ज से तलाक देता है तो उसका क्या कहा जाता है? जो बंदा अपनी बीवी को अलबत्ता के लफ्ज से तलाक देता है उसकी नीयत की तरफ हम जाएंगे। अगर उसकी नीयत एक तलाक की है तो उसको एक तलाक होगी, अगर उसकी नीयत जो है तीन तलाक की थी तो उसको तीन तलाक होगी। औरत से कहना कि तुम्हारा मामला तुम्हारे सपुर्द है, इसके अंदर आ जाती है हमारे पास हदीस कि मर्द जो है वो औरत को इख्तियार दे देता है तलाक का। तो औरत जो है अगर उसके पास चॉइस होती है, जैसे आपने वो सुना होगा ना जिसमें अल्लाह के नबी ने इला किया था अपनी बीवियों के साथ। हमने पढ़ा 29वें पारे के अंदर ना, इला किया था अपनी बीवियों के साथ। उसमें अल्लाह के ने वो सिनेरियो तो चेंज था, लेकिन अल्लाह के नबी ने इख्तियार दिया था अपनी बीवियों को कि चाहो तो मेरे साथ रह लो, तो चाहो तो दुनिया की मालो जीनत को इख्तियार कर लो। तो उन्होंने क्या चूज किया था? अल्लाह के नबी को चूज किया था। तो अल्लाह के नबी ने इख्तियार दिया था औरत को, ठीक है, उन्होंने अल्लाह के नबी को चूज कर लिया, बात खत्म। लेकिन अगर औरत ये कहती है कि मैंने अपने शोहर को चूज नहीं करना और अपने आप को चूज करना है, तो फिर औरत की एक तलाक वाक़या हो जाएगी और फिर वो रुजू की मुद्दत गुजारेगी। इसी तरह औरत की ना तलाक, यानी औरत का मामला जो है हम उसी औरत के सुपुर्द कर देते हैं। अच्छा, इसमें जो है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, इसी हदीस के तहत मैं आपको बता रही हूँ, इसी हेडिंग के तहत, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इख्तियार दिया तो हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने को इख्तियार किया, तो क्या ये तलाक हुई? अब ये 1179 हदीस की मसरूक हज़रत आयशा से इसकी मिस्ल रिवायत, यानी इसी के जैसे एक रिवायत है, और हदीस को क्या किस कैटेगरी में डालते हैं? हसन सही के अंदर डालते हैं। हसन सही हदीस, सही के बाद सबसे बेहतरीन हदीस होती है, ठीक है, रिवायत के हिसाब से गरीब होती है, ज़ईफ होती है, तो ये हसन सही है। बीवी को इख्तियार देने के मसले में अहले इल्म का इख्तलाफ है। औरतों को इख्तियार नहीं ना दिया जाता, औरत जज्बाती होती है, तो औरतों को इख्तियार दिया जाए तो तलाकें बहुत ज्यादा होंगी। मर्द जो होता है ना जज्बात के हिसाब से औरतों से कम होता है, तो इसलिए अल्लाह का ये निज़ाम है कि मर्द जो है उसको इख्तियार दिया गया है। इसलिए इसमें मसले में इख्तलाफ है। वो कहते हैं, हजरत आयशा और अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी को तलाक का इख्तियार दे दे और वो खुद को तलाक दे दे तो एक तलाक बायना हो जाती है। यानी रावी कौन मिले? हजरत उमर और अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि जो औरत अपने आप को एक तलाक देगी ना, तो वो उसकी तलाक बायना होगी, तलाक। अच्छा, अब दूसरी इसी के अंदर इख्तलाफ वाला मसला ये होता है कि उसमें आपको एक, और लेकिन अगर वो अपने शोहर, और दूसरे ने कहा कि एक तलाक रजई हो जाएगी। तलाक रजई का यही मतलब है जो मैंने आपको कहा कि एक शोहर ने अपनी बीवी को तलाक दे दी ताहिर के अंदर, एक तलाक किसके अंदर? ताहिर के अंदर, हैज में नहीं थी, वो ताहिर में थी। एक तलाक दे दी तो वो क्या हो जाएगी? एक तलाक रजई हो जाएगी। अब उसके बाद हमारे पास आता है, जिस औरत को तीन तलाक दी गई इसका नफका। अच्छा, इसमें आपको ना हदीस की किताबों में, एक ही हदीस मिलती है जिससे हम, अच्छा इसमें हमारे पास, सॉरी मुझे एक कॉल आ गई थी। हजरत शाबी कहते हैं कि फातिमा बिनते कैस ने फरमाया, मेरे शोहर ने, अब ये फातिमा बिनते कैस की हदीस आपने हमेशा फिंगर टिप्स पे याद रखनी है। इससे आपको दो फिका के मसले मिलेंगे। एक कि औरत जो है वो निकाह के बाद उसको नान नफका मिल सकता है कि नहीं मिल सकता, तलाक के बाद, सॉरी, ठीक है। और दूसरा जो है ये जो अभी हमने पढ़ा, इस औरत को जिसको तीन तलाकें दे दी गई हों। अब फातिमा बिनते कैस ने फरमाया, मेरे शोहर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुझे तीन तलाकें दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे लिए ना तो घर है और ना तो नफका है। अभी इसको आपने सिर्फ सुनना है हदीस को। आपको सुनने में तो ये बड़ी अजीब लगी होगी ना, कि ना तो उस औरत को घर मिल रहा है और ना उस औरत को नफका मिल रहा है, क्योंकि उसको तीन तलाक हो गई है। और तीन तलाक को इन्होंने क्या कर लिया? तलाक बायना गिन लिया। अब सिर्फ ये एक में हदीस मिलती है हदीस की किताबों के अंदर।
جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اس کو نان نفقہ نہیں دینا چاہیے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں انہوں نے پھر ان کو نان نفقہ دیا تھا. جو لوگ نہیں نہ دینا چاہتے کسی کو نان نفقہ، ہوتا ہے نا کہ لوگ کہتے ہیں کیونکہ ہمارے یہاں پہ طلاق اچھے طریقے سے نہیں دی جاتی. ہم نے سورۃ البقرہ کے اندر پڑھا تھا کہ تم کچھ دے دلا کے اپنی بیوی کو رخصت کرو. وہ دے دلا کیا ہے؟ آپ نے اگر اس سے کوئی گفٹ وغیرہ لیا ہوا ہو یا اس کا حق مہر کوئی ہو، وہ اچھے طریقے سے دو. ایون کہ جو گفٹس دیے ہوئے ہیں وہ تو دو ہی دو، اور بھی گفٹس دو اس کو جب تم اس کو طلاق دینے لگے ہو. ہمارے تو ایسے نہیں ہوتا نا. لوگ تو جو دیا خاتون کے گھر کا جہیز ہے اس طرح کی چیز جاتے ہیں وہ بھی نہیں واپس کرتے. لیکن صحیح طریقہ ہمارے پاس کیا ہے کہ 3 طلاقیں اگر ہو گئی ہیں تو قرآن سورت کیا ہمیں بتاتی ہے؟ قرآن پاک ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اس عورت کو کچھ دے دلا کے رخصت کرو، اور احسن طریقے سے رخصت کرو. اگر تم رکھو اپنے پاس تو یہ بہترین ہے تمہارے لیے، اور اگر تم نہیں رکھتے تو اس کو کچھ دے دلا کے رخصت کر دو. لیکن ہمارے یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. اچھا، اب یہ جو 3 طلاقیں ہیں نا، اس مسئلے کو آپ نے سنا، یہ تھوڑا سا پیچیدہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، طلاق کا پورا باب ہی تھوڑا ویسے پیچیدہ ہوتا ہے، لیکن مسئلہ جو ہے نا وہ ذرا زیادہ پیچیدہ ہے. اچھا، پہلے آپ یہ سنیں، اس کے اندر نا ڈفرینٹ مسالک ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ہم سب جو ہوتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی، اور اس کے اندر بھی آتا ہے نا کہ 72 سے زیادہ اوپر طبقے ہوں گے، مسالک ہوں گے. اچھا، اب اس میں نا میں اماموں کے حساب سے بتاتی ہوں آپ کو کہ لوگ کیا کہتے ہیں. اب 3 طلاق جو ہے نا وہ ہے تو بدعت ہی ہے. میں نے بتایا تھا سنت کیا ہوتا ہے، طاہر میں طلاق دینا. لیکن اگر آپ 3 طلاق دے دیتے ہو تو وہ دینا بھی گناہ گار ہوتا ہے وہ بندہ جو 3 طلاقیں دے دیتا ہے. اور یہ خلاف سنت طریقہ، اس کا یہ مطلب ہے یہ بدعت والا طریقہ ہے. اب اس میں جو ایک مسلک ہے نا وہ ہمیں یہ کہتا ہے کہ ان 3 طلاق کو آپ نے ایک گننا ہے. اور ایک آپ نے سنا ہوگا، ایک عورت مغلظہ ہو جاتی ہے. وہ عورت کون مغلظہ ہو جاتی ہے؟ جس کو بیک وقت اس کا شوہر جو ہے وہ 3 طلاقیں دے دیتا ہے. اب جس کو نہیں، جس نے پہلی دفعہ اگر لیکچر کوئی لے رہا ہے نا، تو اس کو میں یہ بتا دوں کہ ہمارے جو احادیث ہوتی ہیں نا، اور احادیث سے ہم لوگ ایک علم نکالتے ہیں. احادیث سے کنسیو کرتے ہوئے امام جو ہیں، اور وہ امام جو ہوتے ہیں نا 4 ڈفرینٹ مسالک کے امام ہوتے ہیں. امام ابو حنیفہ ہوتے ہیں، امام شافعی ہوتے ہیں، امام مالک ہوتے ہیں، امام احمد بن حنبل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ چاروں امام جو ہیں، ان چاروں اماموں کا مذہب جو ہے وہ یہ ہے کہ تینوں طلاقیں جو ہیں وہ واقعہ ہو جائیں گی، اور عورت جو ہے نا مغلظہ ہو جائے گی. کب ہو جائے گی؟ جب ہو جاتی ہے طلاق. 3 طلاق کو آپ جب مانتے ہو نا، صرف ایک طبقہ ہے ہمارے اندر، ایک مسلک ہے، وہ 3 طلاق کو کہتا ہے کہ 3 نہ 2 1 2. وہ دلیل کیا دیتے ہیں؟ وہ دلیل وہ دیتے ہیں الطلاق مرتان والی، جو ہم نے قرآن پاک میں پڑھا ہوا ہے نا کہ طلاق تو ہوتی ہی 2 دفعہ ہے. ان کے ہاں کنسیپٹ ہی نہیں ہے. ایک مسلک ایسا ہے ان کے ہاں 3 طلاق کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں، قرآن پاک میں آتا ہے الطلاق مرتان، کہ طلاق جو ہے وہ 2 مرتبہ ہے. ٹھیک ہے، وہ لوگ یہ کہتے ہیں، اس کے تحت وہ کہتے ہیں 3 طلاق کوئی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. طلاق تو ہوتی ہے 2 دفعہ ہے، اور 2 کے بعد ہی طلاق بائن ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اور وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ 3 طلاق کو ایک کنسیڈر کرتے ہیں. اب بخاری کے اندر ہمارے پاس جو حدیث آتی ہے اس کی روایت ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دیں، پھر اس نے دوسرا نکاح کیا. ٹھیک ہے، اس عورت کو دوسرے شوہر نے طلاق دے دی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ یہ عورت پہلے خاوند کے لیے حلال ہو گئی؟ اب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عورت جو ہے پہلا شوہر بھی اس سے اپنی مرضی سے نکاح کرے. ٹھیک ہے، کیونکہ میں اس کو طلاق دے دوں گی، دوسرے مرد کے پاس چلی جائے، نہیں، وہ اس کے ساتھ پورا مطلب تعلق قائم کرے. ٹھیک ہے، حدیث میں ہے کہ حلال ہوئی یہاں تک کہ دوسرا شخص جو ہے اس عورت کا شہد نہ چکھے، جس طرح پہلے مرد نے اس کا شہد چکھا تھا. اپنی مرضی سے عورت پہلے شوہر کے پاس جائے، تعلق قائم کرے، پھر طلاق ہو، پھر دوسرے شوہر کے پاس اپنی مرضی سے نکاح کرے. اس کا ذہن میں یہ نہ ہو کہ میں پہلے شوہر کے پاس چلی جاؤں گی. ٹھیک ہے، اب دوسرے شوہر کے پاس جاتی ہے، اس کے ساتھ بھی اپنی مرضی سے تعلق قائم کرتی ہے، کوئی بھی اس کے اوپر کمپلشن نہیں ہوتی ہے، کوئی اس پہ اصرار نہیں کر رہا ہوتا. پھر اس کے بعد اگر اس کو طلاق ہو جاتی ہے نا، تو اس کو ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حلالہ کی اس کنسیپٹ میں آ جاتا ہے، حلالہ کے اس کے اندر چلا جاتا ہے. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے ہمارے معاشرے میں. آپ نے کبھی کبھی کہیں دیکھا ہو اس طرح کا کوئی کیس کہ عورت پہلے شوہر کے پاس تھی؟ ہو بھی سکتا ہے ایسا ویسا کوئی کیس، دنیا اتنی بڑی ہے. لیکن جائز طریقہ یہ ہوتا ہے حلالے کا، جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ پہلے شوہر کے ساتھ شادی ہو اپنی مرضی سے، پھر طلاق ہو، پھر دوسرے شوہر کے ساتھ شادی ہو اپنی مرضی سے، پھر طلاق ہو، پھر وہ پہلے شوہر کے پاس چلی جائے، اور دونوں شوہروں کے ساتھ اس نے تعلق قائم کیا اور اپنی مرضی سے کیا ہو. ٹھیک ہے، فقہا کا اس پر اتفاق ہے کہ متعلقہ رجیہ، رجیہ کا مطلب ہوتا ہے ایسی عورت جس کے ساتھ رجوع کیا جا سکتا ہو، یعنی کہ جس کو ایک طلاق دی گئی ہو. رجوع کا مطلب ہوتا ہے جس کی طرف وہ واپس لوٹ کر بیوی جا سکتی ہو جو اپنے شوہر کے پاس.
अच्छा थोड़ा मुश्किल है तो आपने मुझसे पूछ लेना है या मुझे रोक लेना है जहाँ पे हुआ। और मबतूता हामला यानी हामला औरत है। अच्छा मैं साथ साथ भी बता देती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। हामला औरत की जो इद्दत होती है ना, सॉरी मुद्दत होती है तलाक की, मिसाल के तौर पे एक औरत को हमल ठहरा, ठीक है, पहले महीने ही उसके शोहर ने उसको तलाक दे दी है, तो वो अगर उसका पूरा 9 मंथ का नॉर्मली ड्यूरेशन होता है, तो 9 मंथ के बाद वो औरत जो है ना अपने मर्द के निकाह से, यानी हमल जब उसका गिर खत्म हो जाएगा ना, वज़ाए हमल हो जाएगा, उसके बाद वो औरत जो है ना अपने शोहर के निकाह से बाहर निकलेगी। ये भी हमने आगे भी हदीस पढ़नी थी लेकिन मैंने आपको यहाँ ही बता दिया। इसके बाद अगर मिसाल के तौर पर एक औरत को भी पहला महीना है हामला हो गए, ठीक है, और उसका शोहर उसको सॉरी उसका 9वां महीना चल रहा है, ठीक है, और उसका शोहर उसको तलाक दे देता है, तो जैसे ही 9वां महीना खत्म होगा, उसका बच्चा पैदा होगा, उसकी एक एक महीना या आधा महीना वही उसकी मुद्दत होगी। ठीक है, अब ये हम हदीस आगे भी पढ़ लेंगे। अभी जो हम पढ़े ना कि नान नफका किसके जिम्मे होगा, अव्वल तो ये फातिमा बिनते कैस है ना, इसकी हदीस का हमें इसको मना कर दिया होता है ना, हदीस के अंदर ये लिखा हुआ है ना कि ना इसको नान नफका देना, ना इसको सकना देना, ना इसको रहने की जगह शोहर के घर में मिलेगी, ना इसको खाना पीना मिलेगा। हदीस से हमें ये पता चल रहा है। मैं आपको इस हदीस का जवाब ये बता रही हूँ, अव्वल तो आप हदीस जब पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि फातिमा बिनते कैस को उसके शोहर ने इसलिए तलाक दी थी क्योंकि ये बदकलाम औरत थी। जो औरत बदकलाम हो ना, उसका उसको तलाक दी जा सकती है इस बिना पे। और उसकी बदकलामी की वजह से उसको दिल नहीं करता कि उसको घर में रखें, कि मजीद 3 महीने उसको बर्दाश्त किया जाए, ठीक है। उसकी बदकलामी की वजह से सारा उसके साथ ऐसा हुआ था, अदरवाइज जो है उसका नान नफका फिर ठहराया भी गया था, उसने झगड़ा कर लिया था इमाम वक्त के साथ, उसने झगड़ा करना शुरू कर दिया था, तो फिर अल्लाह के। और इसके अलावा एक और जो है ना, हमारे उलमा जो है हमें बताते हैं कि फातिमा बिनते कैस को क्यों, क्योंकि उसको अपने शोहर के घर में अकेले रहते हुए डर लग रहा था, इसलिए भी अल्लाह के नबी ने कहा था कि तुम चले जाओ। फिर वो लड़ने चली गई थी, उसने कहा था कि आपने क्यों कहा है कि फातिमा बिनते कैस को नहीं देना, ना नान नफका देना, ना उसको सकना देना, ना रहने की जगह देनी, ना खाने पीने की जगह देनी। तो अल्लाह के नबी ने उसको कहा था कि इस घर में जाके तुम रह लो। उस घर में जो साबित, वो अब्दुल्ला इब्ने मखतूम थे, जिन्होंने उस घर, वो अंधे भी थे, आप सबको पता है, अब्दुल्ला जिनके नाम पे ये स्कूल होते हैं, दारियर अब्दुल्ला इब्ने मखतूम वाले। अब वो चूंकि सहाबी अंधे थे, तो अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम्हें वहां कपड़े पहनने उतारने में ज्यादा मसला नहीं होगा, तो तुम वहां जाकर रह लो। उसके झगड़ा करने के बाद अल्लाह के नबी ने उसको भी नान नफका दे दिया था। तो आप औरत को नान नफका से और सकना से महरूम नहीं कर सकते जब तक कि उसका वज़ाए हमल ना हो जाए, या फिर उसकी इद्दत की मुद्दत ना खत्म हो जाए, या फिर उसके तलाक के वो जो 3 महीने हैं वो खत्म ना हो जाए। अच्छा अब ये आपको पता चल गया। आपने ये चीज नोट करनी है, जो बंदे नहीं देना चाहते ना नफका, या बीवी को नहीं देना चाहते ना, वो जानबूझ के भी इस हदीस को गलत इंटरप्रेट करेंगे। और फिर बईद नहीं, वो ये भी कहते हैं कि हम, ये औरत भी बदकलाम है इसलिए हम इसको छोड़ रहे हैं, तो अल्लाह के नबी की हदीस को ना डिनाई करने की कोशिश करते हैं। अच्छा निकाह से पहले तलाक वाकया नहीं होती, इसमें हदीस हमारे पास आती है कि ऐसी चीज, अब आप कॉमन सेंस की बात को समझें कि निकाह से पहले तलाक वाकया नहीं हुई। तलाक तो होती ही तब है जब आपका निकाह हुआ होता है। जब आपका निकाह ही नहीं है, कोई कैसे कह सकता है कि तुम्हें तलाक हो, आप किसी, कोई औरत आपके निकाह में ही नहीं आती। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, उमर बिन शुएब ने अपने वालिद और इनके दादा से नकल करते हुए फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम जिस चीज पर मलकियत नहीं रखता, इसमें इसकी नजर सही नहीं होती। यानी कोई कह दे अल्लाह की कसम मैं तुम्हें 1 करोड़ रुपया दूंगा, कहते हैं ना लोग ऐसे, तो वो एक मोहमिल सी कसम है। एक बंदे के पास 1 करोड़ नहीं है और वो कसम खा लेता है, तो उसकी कसम बिल्कुल भी नहीं लगेगी, ठीक है। तो उसकी वो नजर भी नहीं कबूल होगी कि बंदा कह दे अल्लाह ताला तू मेरी ये दुआ कबूल कर दे, मैं तेरी राह में ना 50 देगे चढ़ाऊंगा, और उसके पास पैसे ही ना हो 50 देगों के। अच्छा, अच्छा ये मुझे मैसेज आया मिनाहिल, आप जरा ना इसको स्क्रीन फुल कर दें और किसी को ऐड कर दें। मुझे मैसेज आया कि उनको ना ऐड कर दें ग्रुप के अंदर। अच्छा मैं फिर पूछ रही हूँ, आपने ना नोट करना है साथ साथ, क्योंकि वो थोड़ा है। अच्छा ठीक है, आप ना लिख के सवाल करें, वैसे अहमद आप लिख के सवाल करें, क्योंकि तलाक का बाब इतना वो थोड़ा सा नाजुक होता है ना कि। अच्छा आप मैसेज टाइप कर दें, मैं आपको बता देती हूँ, इसमें सवाल बहुत ज्यादा होंगे, आप हलाला के बारे में ना टाइप कर दें।
اچھا، ابھی میں یہ بتا رہی تھی کہ جو چیز آپ کے اختیار میں نہیں ہے آپ اس کے اوپر تو کوئی فتویٰ نہیں دے سکتے نا، کچھ نہیں کہہ سکتے. تو حدیث کیا کہتی ہے؟ ابن آدم جس چیز پر ملکیت نہیں، اس میں اس کی نظر صحیح نہیں ہوگی. آپ نظر نہیں کر سکتے. نظر مانگنا، نظر نیاز جائز ہوتی ہے، جائز چیز کی جائز ہوتی ہے. ٹھیک ہے، غلط جگہ پر جا کے غلط طریقے سے نظر مانگنا نہیں جائز ہوتا. ٹھیک ہے، تو جواز ہمارے پاس حدیث میں ملتا ہے کہ آپ نظر مانگ سکتے ہیں، لیکن اس چیز کی جو آپ کے ہاتھ میں، آپ کے اختیار میں ہے. اسی طرح آپ کہتے ہو میں فلاں غلام آزاد کروں گا، وہ غلام آپ کا ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یا باندی کو میں آزاد کروں گا جس کے آپ مالک ہی نہیں ہو، آپ اس کو آزاد کیسے کر سکتے ہو؟ اسی طرح طلاق نہیں ہے اس کی جس کے تم مالک نہیں ہو، یعنی تم نے اس عورت سے شادی نہیں کی تو تم طلاق کیسے کر سکتے ہو؟ اس کی صرف ایک کنڈیشن ہمیں ملتی ہے، وہ یہ کنڈیشن ملتی ہے کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ میں فلاں قبیلے کی فلاں عورت سے جب شادی کروں گا تو اس کے بعد میں اس کو طلاق دے دوں گا. یہ ایک حدیث بس ہمیں ایک اس پہ ملتی ہے، حدیث نہیں، ایک تو جی ملتی ہے جو ہمیں ایک فقیہ بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو ہے ادروائز ہمیں اس پہ کوئی نہیں ملتی. تو اس پہ کنسنسس یہی ہے کہ طلاق آپ نہیں دے سکتے جبکہ آپ کو اختیار ہی نہیں ہے اس عورت کے اوپر. اچھا، لونڈی کی طلاق 2 طلاق کی ہوتی ہیں، یہ آپ کو پتہ ہے. لونڈی جو ہوتی ہے نا، ابھی تو لونڈیوں کو کنسپٹ ختم ہو گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، لیکن پہلے دور میں لونڈی جو ہوتی ہے وہ ظاہر ہے ایک پاکیزہ عورت ہوتی ہے، ایک لونڈی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، چونکہ وہ کردار کے حساب سے بھی اپنی جو شوہر کی بیوی ہوتی ہے اس سے کم ہوتی ہے، تو عصمت کے حساب سے بھی کم ہوتی ہے، حسب نسب بھی اس کا لونڈی کا کوئی نہیں ہوتا ہے. وہ بعید نہیں، زنا بالولد بھی ہو سکتی ہے وہ. ٹھیک ہے، تو اس لیے اس کو ہم 3 طلاقوں پہ وہ نہیں کر سکتے، یعنی وہ اس کو تھوڑا سا کم درجہ دیتے ہوئے اپنی بیوی کی نسبت بیوی کو زیادہ درجہ دیتے ہوئے کیونکہ وہ ظاہر ہے جائز طریقے سے حسب نسب والی عورت ہوتی ہے، تو آپ اس کو 3 طلاق پہ رکھو. چونکہ یہ کم درجے کی بھی ہے تو اس کو آپ 2 طلاقیں دے کے بھی فارغ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، کوئی شخص اپنے دل میں بیوی کو طلاق دے دے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ کہ میری امت کے جو دل کے خدشات ہیں نا ان کے لیے جواب دینی ہوں گے. مجھ سے اکثر لڑکیاں پوچھتی ہیں نا کہ دل میں غلط غلط سے خیال آتے ہیں، انٹل اینڈ انلیس اس کو آپ کر نہیں نہ دیتے اس کام کو. اللہ نے بھی تو یہی بولا نا کہ میرا بندہ غلط کام سوچتا ہے تو فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ نہیں لکھنا آپ نے. نیکی کا جب سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کی نیت پر ہی اس کو ثواب دے دو، لیکن جب وہ برائی کر لیتا ہے نا پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اب اس کی برائی لکھ دو، اور صرف ایک ہی برائی لکھنی ہے. اور نیکی کا کیا اللہ کہتا ہے میں 70 سے لے کر 700 گنا تک نیکی کو بڑھا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، تو کوئی شخص اپنے دل میں اگر کوئی بھی غلط خیال آتا ہے انٹل اینڈ انلیس آپ اس کو اس عمل کو کر نہیں نہ لیتے اس غلط عمل کو، تب تک آپ کو اس کی سزا نہیں ملے گی. اسی طرح طلاق میں بھی اگر آپ کو کسی کو دل میں کچھ طلاق دے دیتے ہو نا تو وہ طلاق نہیں ہوگی. ہنسی مذاق میں دی گئی طلاق. اچھا، ہنسی مذاق کے اندر دی گئی طلاق بھی واقع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، ہنسی مذاق کے اندر کیا گیا میں نے آپ کو بتایا تھا نکاح بھی ہو جاتا ہے. میں نے آپ کو، اب نئے لوگ ہیں تو میں تھوڑا سا بتا بھی دیتی ہوں مثال کے طور پہ. کسی آج کل تو یہ بہت عام ہے، اپنے بچوں کو پلیز تھوڑا کانفیڈینس دیں کہ اب ماں سے بات کریں، دوستوں سے بہنوں سے بات کرنا شروع کریں. وہ بچیاں مجھے فون کر کے بتاتی ہیں آپ ہی ہمارے ساتھ تو یہ ہوا ہے کہ ہم اب بتائیں ہمارا تو نکاح ہو گیا. مجھے تو سمجھ نہیں آتی. اب دیکھیں ہنسی مذاق میں نکاح کا یہ مطلب ہے کہ اگر کوئی خاتون ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، وہ کہتی ہے ایسی محفل میں بیٹھی ہے، 4 لوگ ہی بے شک بیٹھے ہیں اس میں، ایون کہ گواہان کے بغیر بھی نکاح تو وہ آپ کا کامل نہیں ہوتا لیکن نکاح ہو ضرور جاتا ہے اس میں. 2 لوگ بیٹھے ہیں اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہیں اللہ مطلب میں اپنا آپ تمہیں سپرد کرتی ہوں، تو اگلا بندہ بھی کہتا ہے کہ میں اپنا آپ جو ہے نا میں تمہارا جو ہے میں تمہیں قبول کرتا ہوں. تو یہ ہو جاتی ہے، بالکل نکاح بھی ہو جاتا ہے، ہنسی مذاق میں طلاق بھی ہو جاتی ہے، اور طلاق کے بعد کی مدت اور یہ سارا معاملہ بھی ہو جاتا ہے. اچھا، اور طلاق کے بعد رجوع جو ہے وہ بھی واقع ہو جاتا ہے ہنسی مذاق میں. اچھا، اس کے بعد خلا کے بارے میں. خلا جو ہے نا یہ آپ نے لفظ سنا ہوگا، خلط لباس کو کہتے ہیں. تو بیسیکلی عورت اور مرد ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے، اور وہ لباس کو اتارنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ خلا کا لفظ استعمال کر رہے ہو، ٹھیک ہے۔ قرآن پاک میں میاں بیوی کو یہی کہا گیا نا کہ ایک دوسرے کا لباس ہے، اور وہ بیسیکلی ایک دوسرے سے علیحدہ ہو رہے ہیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ لباس اتارنے کے مترادف ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں اپنے شوہر سے خلا لیا تھا، ربیع بن معاذ بن افرا سے روایت ہے کہ انہوں نے لیا تھا۔ پھر آپ نے انہیں حکم دیا کہ یا تو انہیں حکم دیا کہ وہ ایک حیض تک عدت میں رہیں۔ اب یہ بیسیکلی نیچے جو ہیڈنگ لکھی ہوئی نا خلا لینے والی عورتوں کے بارے میں، ایک تو جان بوجھ کے آپ اپنے شوہر سے طلاق اگر لیتی ہیں اور اس کو تنگ کرتی ہیں نا، تو جنت کی خوشبو بھی اس عورت کو محسوس نہیں ہوتی جو اس طرح کا کام کرتی ہے، جو بلا وجہ طلاق کا مطالبہ کرتی ہے چھوٹی چھوٹی بات پہ، ٹھیک ہے۔ اور خلا کے بارے میں یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ خلا کی مدت کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، وہ 1 منتھ بھی بتائی گئی ہے اور 3 منتھ بھی بتائی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو اسکول آف تھاٹ کو فالو کرتے ہیں، آپ 1 منتھ بھی کر سکتے ہیں اور آپ 3 منتھ بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد حضرت ابن عباس سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ثابت بن قیس کی بیوی نے اپنے شوہر سے خلا لیا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک حیض عدت گزارنے کا حکم دیا تھا، یعنی ایک حیض وہ عدت مدت گزارے، ایک حیض سے دوسرے حیض تک کے درمیان میں جو ان کی عدت کی مدت ہوگی ہے۔ اچھا، اور اگر آپ کہتے ہیں تو میں علماء بھی آپ کو بتا دوں گی، لیکن یہ ہے کہ اس میں ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹس ہیں، آپ جس کو بھی فالو کرتے ہیں نا آپ اس کو کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ خبر واحد ہمارے پاس قرآن ہے، خبر واحد ہوتی ہے جو آپ نص قرآنی سے جس کی آپ کو دلیل ملتی ہے اس کو خبر واحد کہتے ہیں، یعنی قرآن سے جس کی دلیل ملتی ہے۔ تو سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 228 میں نا ہے کہ طلاق والی عورتیں 3 حیض تک اپنے آپ کو نکاح سے روکے رکھیں۔ جو مین اختلاف ہے نا وہ یہ ہے کہ 3 حیض تک روکنا ہے کہ 3 طاہر تک روکنا ہے۔ خواتین اس چیز کو زیادہ سمجھیں گی کہ 3 حیض یعنی 3 ناپاکی کے مہینوں میں رکنا ہے کہ 3 پاکی کے مہینوں میں رکنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جمہور یہی کہتے ہیں کہ جو طلاق کی مدت ہے نا وہی خلا کی مدت ہوگی، ٹھیک ہے۔ ہم نے جمہور کا مطلب دیکھنا کہ زیادہ لوگ اس چیز کو دیکھتے ہیں، ہو ایک حیض بھی سکتی ہے مدت، لیکن چونکہ نص قرآنی سے ہمیں یہ چیز پتہ چلتی ہے کہ 3 حیض بھی ہو سکتی ہے، تو ہم نے زیادہ قریب والی چیز کی طرف جانا ہوتا ہے۔ تو خلا والی عورت کی کیا ہوگی، ہمارے پاس خلا جو ہے وہ طلاق ہی کنسیڈر کیا جائے گا، اور اس کی وہی ہوگی جو طلاق والی عورت کی ہوگی۔ اس کے بعد آگے ہمارے پاس عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ٹھیک ہے۔ عورتیں جو ہوتی ہیں وہ اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا، وہ نازک آبگینے ہوتی ہیں۔ جب اللہ کے نبی جا رہے تھے، وہ جب معاملہ ہوا تھا سارا، واقعہ عفق ہوا تھا، تو اس میں اللہ کے نبی نے یہی بولا تھا نا کہ یہ نازک آبگینے ہیں کہ آہستہ سے یہ نہ ہو یہ ٹوٹ جائیں۔ تو یہ جو حدیث ہے نا کہ عورت جو ہے وہ پسلی سے پیدا کی گئی ہے، تو پوری حدیث ایسے ہے کہ عورت جو ہے وہ پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اگر تم اس کو ایز اٹ از چھوڑ دو گے تو وہ تمہارے ساتھ ٹھیک رہے گی، تم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو، لیکن اگر تم اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو تم اس کو توڑ دو گے۔ جو اس کے اندر کمی یا خامی ہے نا، حدیث میں الفاظ آتے ہیں اس کی کجی کے باوجود تم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو اگر تم اس کو چھوڑ دو گے، ٹھیک ہے۔ آپ اس چیز کو اگنور کر دیں، خامیاں ہر ایک کے اندر ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ خوبی والی ذات تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے نا، ساری خوبیاں تو اس میں وہ جو آپ کو اپنی، کیونکہ بیویوں سے آپ پہلے تو نہیں ملے ہوتے، آپ کو نہیں پتا اس کی کون سی خوبی ہے کون سی خامی ہے، تو جو آپ کو اس کے اندر خوبی مل رہی ہے وہ دیکھیں آپ، اور جو خامیاں آپ کو مل رہی ہے نا اس کے اندر اس کو آپ چھوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ مجھے نا ذرا بتائیں کتنا ٹائم رہ گیا ہے ہمارے پاس۔ اس کے بعد جس کا باپ کہے کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دو، بھائی یہ تو ایسی اختلافی حدیث ہے نا کہ لڑکے نا اس پہ بہت آواز اٹھاتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ کی اس کا سمپل سا جواب یہ، آپ کی بیوی نیک ہے، پاک باز ہے، خدمت بھی کرتی ہے، پھر بھی آپ کے باپ کو نہیں پسند تو آپ نے اس کو طلاق نہیں دینی، اس کے دین میں کمی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو طلاق دینے کے جواز رکھتے ہیں۔ وہ حدیث آپ سب لڑکوں کو بھی پتہ ہوگی، عورتوں کو بھی پتہ ہوگی کہ ابن عمر جو ہے نا انہوں نے اپنے باپ کے کہنے پہ اپنی عورت کو طلاق دے دی تھی، لیکن اس میں بھی دیکھیں یہ جب غور کریں نا تو یہی نکلتا ہے نتیجہ کہ عورت جو ہے نا اس اخلاق کے حساب سے یا کم تھی یا دین کے حساب سے کم تھی۔ عورت اگر اپنی سوکن کی طلاق کا مطالبہ کرے، کوئی بھی نہیں کر سکتا، کسی کے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی تم طلاق دو بیوی کو، یا مجھے رکھو یا اس کو رکھو، آپ ایسا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ مرد کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہوا ہے تو وہ کر سکتا ہے شادیاں۔ تو اگر تم ایسا کرو گی، یہ وہی حدیث ہے نا کہ تم اس کا برتن خالی کر کے اپنا بھرنا چاہو گی،
कंडीशनल लोग कह देते हैं तुम उसको तलाक दोगे तो मैं तुमसे शादी करूंगी, ऐसा आप नहीं कर सकती। अच्छा, पागल की तलाक के बारे में कंसेंसस यही है कि पागल जो है, जो मुसलसल पागल रहता हो, नीम पागल रहता हो, या कभी होश में आता हो कभी पागल रहता हो, हर तरह के पागल जो है ना उसकी तलाक का हम कंसीडर नहीं करेंगे अनटिल एंड अनलेस वो होश में ना आना शुरू कर दे, उसको अपनी बातें समझ ना आने लग जाए। अगर उसको समझ आ रहा है ना कि वो तलाक दे रहा है और होश में आने के बाद भी उसको याद है उसने तलाक दी है, तो इसका मतलब वो पागल करने में नहीं था, वो मजनून नहीं था। हदीस में जो लफ्ज इस्तेमाल है ना उस डेफिनेशन के अंडर अगर वो फॉल करता है कि उसको कुछ समझ नहीं आ रहा लेकिन उसने तलाक दे दिया। अच्छा, ये मैं बताती हूँ, जो पाकिस्तान में कानून है ना, ये तो फिर पाकिस्तान का कानून है ना, पाकिस्तान में तो शरिया वाला लगता नहीं है। अच्छा, उसके बाद हमारे पास है वो हामला जो खामद की वफात के बाद बच्चा जने, ये मैंने आपको बता दिया, वो हामला जो खामद की वफात के बाद बच्चा जनती है उसका क्या किया जाता है। उसका जो वज़ह हमल होता है वही उसके अयाम होते हैं। उसके बाद अल्लाह के नबी ने औरत को कहा था कि तुम शादी कर लो। किसी ने कहा कि देखें वज़ह हमल के फौरन बाद अब ये नया शोहर ढूंढने लग गए, तो अल्लाह के नबी ने कहा था उसको इख्तियार है इस चीज का। जिस आदमी ने अपनी बीवी से इजहार किया और कफारा अदा करने से पहले सोहबत कर ली। आप सब पहले मुझे ये बताएं, अगर हम दोबारा लिंक भेजेंगे तो ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि ये टाइम तो खत्म होने वाला है। अच्छा, सवाल ये है कि जिस आदमी ने अपनी बीवी से ज़हार किया, ज़हार का ये मतलब होता है कोई आदमी अपनी बीवी को कहे कि तुम्हारी पुश्त मेरी माँ जैसी है, या ये कहे किसी भी हलाल रिश्ते के साथ हराम रिश्ते के साथ जो है ना उसको जोड़ दे कि जिसके साथ शादी नहीं हो सकती, तो वो कह दे कि तुम्हारी पुश्त इस तरह की है इस तरह, तो कफारा अदा करने से पहले आपने अपनी बीवी के साथ ज़हार किया। ठीक है। अल्लाह के नबी के एक साहबी थे, उन्होंने रमजान में अपनी बीवी के साथ जहार कर लिया और 15 कहा मैं पूरे रमजान तुमसे जहार करूंगा, मैं तुमसे दूर रहूंगा ना, इस तरह थी। अच्छा, तो उस साहबी ने ना 15 दिन के बाद ही अपनी बीवी से सोहबत कर ली। तो इन इसका कफारा क्या होगा, इसका कफारा एक ही कफारा होगा, वरना तो दो कफारे होने चाहिए थे ना, एक जहार का कफारा और लेकिन आपको एक ही कफारा अदा करना पड़ेगा। अच्छा, जो इसका कफारा है वो एक गुलाम आजाद करना होता है। हमने हमेशा तरतीब से चलना होता है, मेरी बात प्लीज याद रखा करें। लोग जहाँ तरतीब जो इनका हक बनता है वो नहीं खिलाते। पहले तरतीब ही होती है कफारा अदा करने की कि एक गुलाम आजाद करना है आपने। अगर आप नहीं कर सकते, जो कि आजकल नहीं कर सकता बंदा, अगर नहीं तो 2 माह के मुसलसल रोजे रखने होते हैं, वो कोई भी नहीं रखता। सारे किस पे आ जाते हैं, 60 मिस्किनों को खाना खिलाने पे। तो 60 मिस्किनों को यहाँ पे खाना खिलाना होता है, ये होता है कफारा इसका, जहार का। कफारे जहार के बारे में मैंने आपको बता दिया अभी।